बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा, मैं आपको एप्सेक्स ऑनलाइन सपोर्ट प्रोग्राम के तीसरे मरहले की जमात हश्तम में खुशामदीद कहती हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपनी तालीम और तरबियत पर खुसूसी तवज्जो दे रहे होंगे। अजीज तलबा, आज हमने उर्दू कवायद इंशा में इसमें सिर्फ की इकसाम और दर्जे पढ़ना है, जिसके लिए दस्तयाब ज़राए हैं उर्दू कवायद इंशा, मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट वगैरह। तारुफ: इसमें सिर्फ वो इसम है जिससे किसी की अच्छी या बुरी हालत जाहिर की जाए। जिसकी अच्छी या बुरी हालत जाहिर की जाए उसे इसमें मौसूफ कहते हैं। अजीज तलबा, आज का तदरीसी अमल शुरू करने से पहले आज की अच्छी बात का जिक्र कर लेते हैं, क्योंकि हर काम का आगाज अच्छे अंदाज से करना चाहिए। आज की अच्छी बात: बुराई को खुद में और अच्छाई को दूसरों में तलाश करो, यही आपकी सबसे बड़ी अच्छाई है। अजीज तलबा, इंसान के किरदार की खूबी या खामी को किरदार का कौन सा पहलू कहा जाता है? सिर्फ। बिल्कुल ठीक। वो कौन सा इस्म है जिसमें किसी चीज की अच्छी या बुरी हालत जाहिर की जाए? इसमें सिर्फ। बिल्कुल ठीक। जिसकी अच्छी या बुरी हालत जाहिर की जाए उसे क्या कहते हैं? इसमें मौसूफ। बिल्कुल ठीक, शाबाश। अजीज तलबा, अब आ जाते हैं आज के तदरीसी मकासद पर। तलबा इस काबिल होंगे कि मुरक्कबे तौसीफ का इआदा करते हुए इसमें सिर्फ की इकसाम, सिफ्ते ज़ाती के दर्जों और उनमें फ़र्क कर सकेंगे। रोज़मर्रा ज़िंदगी से इसमें सिर्फ की इकसाम की मिसालें दे सकेंगे और सिफ्ते ज़ाती के दर्जों का इस्तेमाल कर सकेंगे। अजीज तलबा, वजाहत बराए इसमें सिफ्त: किसी भी इस्म की खूबी, खामी या खुसूसियत इसमें सिफ्त कहलाती है, और जिस इस्म की खुसूसियत बयान की जाए उसे मौसूफ कहते हैं। इसी तरह सिफ्त और मौसूफ के मजमूए को मुरक्कबे तौसीफी कहा जाता है। स्लाइड पर आप मुलाहिजा फरमा सकते हैं सिफ्त, मौसूफ और मुरक्कबे तौसीफी। अब आ जाते हैं इसमें सिफ्त की इकसाम पर। जैसा कि आप जानते हैं कि सिफ्त का मतलब है खूबी या खामी। इसमें सिफ्त की दो इकसाम हैं, सिफ्ते ज़ाती या असली, दूसरी सिफ्ते निस्बती। सिफ्ते ज़ाती या असली की तारीफ: किसी इस्म की ज़ाती खूबी सिफ्ते ज़ाती या सिफ्ते असली कहलाती है, जबकि सिफत निस्बती किसी निस्बत या ताल्लुक की वजह से जो खूबी मशहूर हो जाती है उसे सिफत निस्बती कहते हैं। इस तलबा, अब आ जाते हैं इसमें सिफ्त की इकसाम और इमसाल पर। जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें सिफ्त की दो इकसाम हैं, सिफ्ते ज़ाती या असली और सिफत निस्बती। सिफ्ते असली वो इसम है जो ज़बान में शुरू से किसी भी चीज़ की अच्छाई या बुराई बयान करने के लिए इस्तेमाल किया जाए, जैसे अच्छा, बुरा, नेक, बद, सुस्त, तेज वगैरह। और सिफत निस्बती वो इसमें सिफ्त है जो सिफ्त तो ना हो लेकिन महज ताल्लुक की वजह से सिफ्त के मायने जाहिर करे, जैसे लाहौरी नमक, अरबी आदमी, मुल्तानी मट्टी, पेशावरी चप्पल, तुर्की टोपी वगैरह। आप स्लाइड पर मुलाहिजा फरमा सकते हैं कि सिफ्ते ज़ाती या असली में जो इमसाल आपको
स्लाइड पर दी गई हैं वो किसी भी चीज की ذاتی یا اصلی خوبی ہے، جبکہ صفت نسبتی میں جو ہے کسی تعلق کی وجہ سے کسی چیز کو نسبت دی گئی ہے اور وہ اس کی خوبی یا خامی میں شمار کی جاتی ہے۔ عزیز طلبہ، اب ذکر کر لیتے ہیں اس میں صفت کی اقسام اور درجوں کا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس میں صفت کی دو اقسام ہیں، صفت ذاتی اور صفت نسبتی۔ اس میں صفت کی قسم صفت ذاتی یا صفت اصلی کے 3 درجے ہیں۔ نمبر 1 صفت نفسی، نمبر 2 صفت بعض، نمبر 3 صفت کل۔ صفت نفسی وہ اس میں صفت ہے جس سے کسی بھی چیز کی حالت کسی دوسرے اسم سے بغیر مقابلے کے ظاہر کی جائے، جیسے اچھا، برا، اونچا، نیچا وغیرہ۔ جبکہ صفت بعض وہ اس میں صفت ہے جس سے کسی ایک کو دوسرے سے بڑھایا جائے، جیسے اونچا تر، بدتر، نیک تر، اچھا تر وغیرہ۔ نمبر 3 صفت کل وہ اس میں صفت ہے جس سے ایک کو دوسرے سب سے بڑھایا جائے، جیسے اونچا ترین، بلند ترین، نیک ترین، بدترین وغیرہ۔ عزیز طلبہ، اب آ جاتے ہیں آج کے تدریسی عمل کے اعادے پر۔ نمبر 1 کسی بھی اسم کی خوبی، خامی یا خصوصیت اس میں صفت کہلاتی ہے، اور جس اسم کی خصوصیت بیان کی جائے اسے موصوف کہتے ہیں۔ اسی طرح صفت اور موصوف کے مجموعے کو مرکب توصیفی کہا جاتا ہے۔ نمبر 2 اس میں صفت کی 2 اقسام ہیں، صفت ذاتی یا اصلی، صفت نسبتی۔ نمبر 3 کسی اسم کی ذاتی خوبی صفت ذاتی یا صفت اصلی کہلاتی ہے، اور کسی نسبت یا تعلق کی وجہ سے جو خوبی مشہور ہو جاتی ہے اسے صفت نسبتی کہتے ہیں۔ نمبر 4 اس میں صفت کی قسم صفت ذاتی یا صفت اصلی کے 3 درجے ہیں، صفت نفسی، صفت بعض، صفت کل۔ عزیز طلبہ، ہر کام کا ایک معیار ہوتا ہے جس سے اس کی کامیابی کا تعین کیا جاتا ہے، اس لیے آ جاتے ہیں معیار کامیابی پر۔ اس میں صفت کی مختلف اقسام کی تعریفوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے مثالیں دیں۔ صفت نفسی، صفت بعض اور صفت کل کی تعریفیں اور ان میں موجود فرق کو ذہن میں رکھتے ہوئے مثال تحریر کریں۔ آج کا تحریری کام۔ عزیز طلبہ، آپ نے اس میں صفت کی اقسام اور درجوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے 3 مثالیں تحریر کرنی ہیں۔ عزیز طلبہ، مجھے امید ہے کہ میری اس کوشش سے آپ نے اس میں صرف اس کی اقسام اور درجوں سے واقفیت حاصل کر لی ہوگی، اور اب اپنی روزمرہ زندگی میں اس کا بہتر استعمال کر سکیں گے۔ شکریہ۔